बंदों पर वुज़रा की ड्यूटियां हैं, हम सुपर फ्लड की तैयारी कर रहे हैं। वजीर आबाशी सिंध जाम खान शोरो ने कहा है कि सुपर फ्लड की तैयारी कर रहे हैं और बंदों पर वुज़रा की ड्यूटियां लगाई हुई हैं। जाम खान शोरो ने कहा है कि दरिया के फ्लो को मॉनिटर कर रहे हैं। पंचनद पर पानी मिलेगा, जिसके बाद हमारे पास 2 रोज का वक्त होगा। ट्रेंड ये रहा है कि पैदन पहुंचने से पहले पानी का बहाव कम हो जाता है। इन्होंने कहा कि हमारे पास बंद पर शगाफ डालने का ऑप्शन नहीं होता। हम सुपर फ्लड की तैयारी कर रहे हैं। मैं 2 रोज से सक्खर में हूँ। बंदों पर वुज़रा की ड्यूटीज लगी हुई हैं, जबकि डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर ने कैंप्स लगाने के लिए मकामात की निशानदही कर दी है। वज़ीर आबाशी का कहना था कि अगर बंद टूट गए तो पानी आबादी में दाखिल होगा। सक्खर बैराज का स्ट्रक्चर कई साल पुराना है, गेट तब्दील कर रहे हैं और बैराज के मजीद गेट आइंदा साल तब्दील कर देंगे। इन्होंने बताया कि गुद्दू बैराज के गुंजाइश 12 लाख, सक्खर बैराज की गुंजाइश 9,60,000 क्यूसिक, जबकि कोटरी बैराज की गुंजाइश 8,70,000 क्यूसिक है। अमेरिका ने बैरून मुल्क से आने वाले छोटे पैकेजेस पर टैरिफ की छूट खत्म कर दी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने $800 तक के पार्सल्स के लिए टैरिफ की छूट खत्म की है, जिससे छोटे कारोबार करने वालों में तशवीश पैदा हो गई है, जबकि इस इकदाम से कीमतों में इजाफे का भी खदशा है। ट्रंप इंतजामिया के मुताबिक कम कीमत पार्सल्स के जरिए टैरिफ से बचा जाता है और मंशियात की स्मगलिंग की जाती थी। रिपोर्ट के मुताबिक कुछ ज़ाती अशिया और तहाइफ के लिए इस्तिस्ना बरकरार है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल ये खबर सामने आई थी कि अमरीकी टैरिफ के बाइस 25 ममालिक ने अमेरिका के लिए पार्सल सर्विसेज मुअत्तल कर दी हैं। ट्रंप इंतजामिया ने ऐलान किया था कि 29 अगस्त से अमेरिका में दाखिल होने वाले छोटे पार्सल्स पर टैक्स छूट खत्म कर दी जाएगी। पाकिस्तान की तवानाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए $55 अरब का जाम मनसूबा तैयार। इस मनसूबे में पनबिजली, एटमी तवानाई और काबिल तजदीद ज़राए पर इन्हिसार किया जाएगा ताकि बढ़ती हुई तलब पूरी की जा सके और आलूदा तरीन ईंधन को मरहलावार ख़त्म किया जा सके। इस मनसूबे का मकसद मुल्क के तवानाई के मिक्स को असर नो तरतीब देना और दरामदी ईंधन पर इन्हिसार को महदूद करना है। इंडक्टिव जनरेशन कैपेसिटी एक्सपेंशन प्लान 2025 से 2035 जो आज़ाद निज़ाम मार्केट ऑपरेटर ने रेगुलेटर नेपरा को जमा कराया है, ईंधन के मिक्स में नुमाया तब्दीली का हदफ रखता है। 2035 तक 61% बिजली काबिल तजदीद ज़राए, जिनमें पिन बिजली, सोलर और हवा शामिल हैं, इस मंसूबे से हासिल की जाएगी। सिर्फ सोलर तवानाई 18% फराहम करेगी, जबकि पिन बिजली बदस्तूर गालिब रहेगी और 34% बिजली देगी। रिवायती थर्मल ज़राए 39% तक सुकड़ जाएंगी और फर्नेस ऑयल मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाएगा। मंसूबे के मुताबिक बिजली की तलब सालाना 4.4% बढ़ेगी, जिससे 2024 में 27,000 मेगावाट की पीक डिमांड 2035 तक बढ़कर 43,000 मेगावाट से ज़्यादा हो जाएगी। रेगुलेटरी इदारों की तनख्वाहों में अज़ खुद इजाफे के इख्तियार के कानून में तरमीम की सिफारिश। सेनेट की कायमा कमेटी खजाना का इजलास सेनेटर सलीम मानवी वाला की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें कायमा कमेटी अरकान ने मज़कूरा 3 रेगुलेटरी इदारों में तनख्वाहों में इजाफे का इख्तियार नहीं होना चाहिए और इसकी हुकूमत से मंजूरी ली जानी चाहिए, जबकि कमेटी ने दीगर सरकारी इदारों की तनख्वाहों की तफसीलात भी वज़ारत खजाना से तलब कर ली। सेनेट कमेटी ने मुतालबा किया है कि 18 रेगुलेटरी इदारों के मुताले में कोई इस्तिस्ना नहीं होना चाहिए। सरकारी इदारों एसओईज को भी अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के वही इख्तियारात हासिल हैं। कायमा कमेटी को एसईसीपी के चेयरमैन आकिफ सईद ने बताया कि एसईसीपी को इख्तियार हासिल है कि वो तनख्वाह बढ़ा सके। सेनेटर फारूक एच नाइक ने कहा कि ये इख्तियार का नहीं, कानून के गलत इस्तेमाल का मामला है। सुप्रीम कोर्ट के जज भी इसी अपनी तनख्वाह खुद नहीं बढ़ा सकते, ये इख्तियार वजीर आजम के पास है। सेनेटर सलीम मांडवी वाला ने कहा कि कई रेगुलेटर हैं, इन्हें बेलगाम नहीं छोड़ा जा सकता। इससे पहले नेपरा ने भी किसी की मंजूरी के बगैर ही अपने अहदेदारों की तनख्वाह में लाखों रुपए का इजाफा कर दिया। दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब, रावी बिफरने से पानी लाहौर में भी दाखिल। पंजाब में अमवात 20 हो गई। थीम पार्क मोहल्लनवाल, मुरीदवाल, फर्रुखाबाद, शफीकाबाद, अफगान कॉलोनी, न्यू मेट्रो सिटी और चुंग एरिया से महफूज इनखला मुकम्मल कर लिया गया। तलत पार्क बाबू साबू में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन तेजी से जारी। पार्क हाउसिंग सोसाइटी के 4 ब्लॉक्स में पानी दाखिल हुआ, ताहम रिहायशियों को बर वक्त निकाल लिया गया। लाचेवाली स्कूल के रिलीफ कैंप में 70 से ज़ायद अफराद मुकीम हैं। बिश्तर मुतासरीन चुंग और ठोकर रिलीफ कैंप में मुकीम हैं। क़यामत आम की बेहतरीन सहूलतें मुयस्सर की गईं। नेशनल एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर NEOC ने दरियाए जनाब, रावी और सतलुज में पानी की सतह बुलंद होने पर शदीद सैलाबी अलर्ट जारी रखा, जबकि हुकूमत पंजाब की जानिब से रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। पंजाब के दरियाओं में पानी की सतह बुलंद है, ताहम बिश्तर मकामात पर सूरत हाल मुस्तहकम है और बड़े हेडवर्क्स पर बहाव काबू में है। PDMA के मुताबिक दरियाए जनाब, रावी और सतलुज के मुख्तलिफ हेडवर्क्स पर पानी की आमद व अखराज जारी है, लेकिन बिश्तर जगहों पर सतह में इस्तेकाम देखा जा रहा है।
موبائل اینڈ الیکٹرانکس مارکیٹ کی تاریخ کا کمیڈا کی جانب سے تاریخ ساز کارنامہ محمد منہاج گلفام، محمد عمر عارف، عابد سرویا، کاشف سلاٹ اور کمیڈا کی پوری ٹیم سرخرو پولیس کسٹڈی میں شہید ہونے والے ہاشمی مارکیٹ کے تاجر وقاص کے اہل خانہ سے کیا گیا وعدہ پورا، 25 لاکھ روپے کا چیک حاصل کر لیا۔ کراچی سے کامرس رپورٹ کے مطابق موبائل اینڈ الیکٹرانکس مارکیٹ کی تاریخ کا کمیڈا کی جانب سے سب سے بڑا اقدام پولیس کسٹڈی میں شہید ہونے والے ہاشمی مارکیٹ کے تاجر وقاص کے گھر والوں سے کیا گیا وعدہ صدر کمیڈا محمد منہاج گلفام اور ان کی پوری کابینہ نے پورا کر دیا۔ کراچی موبائل اینڈ الیکٹرانکس ڈیلرز ایسوسی ایشن محمد منہاج گلفام، سینئر نائب صدر محمد عمر عارف، جنرل سیکریٹری عابد سرویا، النجبی مارکیٹ کے نائب صدر کاشف سلاٹ اور کمیڈا کی پوری کابینہ کی جانب سے 25 لاکھ روپے کا چیک ہاشمی مارکیٹ کے شہید تاجر وقاص کی فیملی کے حوالے کر دیا۔ اس موقع پر صدر کمیڈا محمد منہاج گلفام نے کہا کہ آج شکر الحمدللہ ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ ہماری ٹیم اس عملے کے لیے مبارکباد کی مستحق ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ شہید تاجر وقاص کے درجات بلند ہوں۔ اس رقم سے وقاص کی بیوہ اپنے بچوں کی کفالت کریں گی۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اپنے دکانداروں اور ان کی فیملی کے لیے بہتر سوچ رکھیں۔ اس موقع پر وقاص کی بیوہ نے پے آرڈر پر رقم وصول کرتے ہوئے صدر کمیڈا محمد منہاج گلفام اور پوری ٹیم کا شکریہ ادا کیا، بہت دعائیں دیں اور کہا کہ آج کل کسی کی مالی مدد کرنے کا وعدہ کون پورا کرتا ہے، مگر آپ لوگوں نے وعدہ وفا کیا، میرے بچوں کے لیے سوچا جس کے لیے ساری زندگی احسان مند رہوں گی۔ امان ٹاور کے فلور کا افتتاح کر دیا گیا۔ مہمان خصوصی آل جدید بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے سی ای او آصف مجید اور کمیڈا کے صدر محمد منہاج گلفام نے ربن کاٹ کر افتتاح کیا۔ کمیڈا کے سینئر نائب صدر محمد عمر عارف، جنرل سیکریٹری عابد سرویا، شجاعت اللہ خان، عدنان صدیقی، طاہرہ باجوہ کی خصوصی شرکت۔ کراچی سے اسٹاف رپورٹر صدر کراچی موبائل اینڈ الیکٹرانکس ڈیلرز ایسوسی ایشن محمد منہاج گلفام، آل جدید بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے سی ای او آصف مجید نے اما ٹاور میں فلور کا افتتاح کیا، جس میں کراچی موبائل اینڈ الیکٹرانکس ڈیلرز ایسوسی ایشن کے سینئر نائب صدر محمد عمر عارف، جنرل سیکریٹری عابد سرویا، فائنانس سیکریٹری شجاعت اللہ خان اور ممبر مینیجنگ کمیٹی عدنان صدیقی، طاہر باجوہ اور کمیڈا کے دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ اس موقع پر صدر کمیڈا منہاج گلفام نے کہا کہ ماہ مبارک کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ اس بابرکت مہینے میں آج امان ٹاور کے فلور کو افتتاح ہوگا، جو بھی تجارتی اعتبار سے بہت خوش آئند بات ہے۔ ہم اپنی تاجر تنظیم کمیڈا کی جانب سے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلاتے ہیں۔ آل جدید بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے سی ای او آصف مجید نے کہا کہ بے حد خوشی کا مقام ہے کہ اچھا آغاز ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ کاروبار ترقی کرے۔ تاجر برادری کے ساتھ ہم سطح پر کھڑے ہیں اور مکمل طور پر یکجہتی کے ساتھ بزنس کمیونٹی، تاجر برادری اور تعمیراتی صنعت سے وابستہ افراد ایک پلیٹ فارم پر موجود ہیں۔ کمیڈا کے سینئر نائب صدر محمد عمر عارف، جنرل سیکریٹری محمد عابد سرویا سمیت دیگر تمام کمیڈا اراکین کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر مہمانوں کو امان ٹاور کی انتظامیہ کی جانب سے گلدستے بھی پیش کیے گئے۔ افریقی سیریز کا آغاز آج سے ہوگا۔ افتتاحی میچ میں پاکستان اور افغانستان مد مقابل ہوں گے۔ پاکستان، افغانستان اور متحدہ عرب امارات کی ٹیموں کے درمیان 3 ملکی T20 سیریز کا آغاز آج سے ہو رہا ہے۔ افریقی سیریز کا پہلا میچ پاکستان اور افغانستان کے درمیان شارجہ میں مقامی وقت کے مطابق شام 7 بجے کھیلا جائے گا۔ ٹرائی نیشن سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی ہے، جس میں تینوں کپتانوں نے شرکت کی۔ پاکستان ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا، افغانستان کے کپتان راشد خان اور یو اے ای کے کپتان محمد وسیم کا ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ ہوا۔ گرین شرٹس کے کپتان سلمان آغا نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ تیاری اچھی ہے۔ موجودہ پاکستانی ٹیم کے بارے میں سابق کھلاڑیوں کے خیالات سے انہیں اور ٹیم کو فرق نہیں پڑتا۔ افغان کپتان راشد خان نے کہا کہ کئی ماہ سے T20 ٹورنامنٹس کھیلنے کا موقع نہیں ملا، مگر اچھا پرفارم کریں گے۔ سہ ملکی سیریز میں تینوں ٹیمیں ایک دوسرے سے 2 میچز کھیلیں گی اور 7 ستمبر کو سیریز کا فائنل کھیلا جائے گا۔